बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि मनामा में इंडस अस्पताल को कैंसर अस्पताल बनाया जाएगा। पहली बार अस्पतालों के 70 लाख स्क्वायर फीट एरिया की अपग्रेडेशन का मंसूबा बनाया गया है। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर-ए-सदारत प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड में 3 घंटे तक ख़ुसूसी इजलास हुआ। इजलास में अस्पतालों की अपग्रेडेशन समेत आवाम की सहूलत के लिए जारी 43 तरजीही मंसूबों पर होने वाली पेशरफ्त का जायजा लिया गया। वज़ीर आला पंजाब गंगाराम अस्पताल, मेयो अस्पताल, जनरल अस्पताल, चिल्ड्रन अस्पताल, सर्विसेज अस्पताल, इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी की अपग्रेडेशन के काम को तेज करने की हिदायत की। मोहसिन नकवी ने कहा कि मनामा के अस्पताल को मेयो कैंसर अस्पताल बनाया जाएगा, जबकि इंडस अस्पताल जुबली टाउन में भी कैंसर अस्पताल बना रहे हैं। पंजाब की तारीख में पहली बार सरकारी सतह पर कैंसर के 2 अस्पताल ऑपरेशनल किए जाएंगे। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने रावी पर नए पुल की तामीर का काम जनवरी तक मुकम्मल करने की हिदायत की। उनका कहना था कि पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी से मुल्हिका अराजी पर फिल फोर सराय की तामीर शुरू की जाए। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने एक मंसूबे पर होने वाली पेशरफ्त का जायजा लिया। मुतल्लिका सेक्रेटरीज को मौके पर ही जरूरी हिदायत दी। सूबाई वज़ीर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बिलाल अफजल, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, मुतल्लिका महकमों के सेक्रेटरीज और आला हुक्काम ने इजलास में शिरकत की। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत एलडीए अथॉरिटी का इजलास पार्किंग एग्रीमेंट के नफाज के लिए कवायद में तरामीम की मंजूरी। 7 चौराहों पर यू टर्न्स और स्लिप रोड्स बनाए जाएंगे। पार्किंग कवायद की खिलाफ वर्जी करने वाले बिल्डिंग मालिकान के खिलाफ कार्रवाई होगी। मुकर्ररा मुद्दत के अंदर पार्किंग न खोलने वाले बिल्डिंग मालिकान को 10,000 फी के नाल जुर्माना होगा। सूबाई वज़ीर बल्दियात इत्तलात आमिर भी, सूबाई मुशीर खेल वहाब रियाज, सेक्रेटरीज हाउसिंग, खजाना, बल्दियात, तामीरात मवासलात और एलडीए अथॉरिटी के बोर्ड अरकान ने शिरकत की। इजलास में फैसला किया गया, मुकर्रर मुद्दत के अंदर पार्किंग न खोलने वाले बिल्डिंग मालिकान को 10,000 रुपए फी के नाल जुर्माना होगा। पार्किंग एग्रीमेंट के नफाज को यकीनी बनाने के लिए एलडीए बिल्डिंग एंड जोनिंग कायदो ज़ाबित में तरमीम की मंजूरी दे दी गई। लाहौर में ट्रैफिक के मसाइल के हल के लिए 7 चौराहों पर यू टर्न्स और स्लिप रोड्स बनाने की असूली मंजूरी दे दी गई। हतमी मंजूरी से कबल आर्जी मश्क की जाएगी और आर्जी रुकावटें लगाकर ट्रैफिक की आमदोरफ्त को चेक किया जाएगा। लाहौर के 32 मकामात पर आर्जी तजावुजात के मुस्तकिल खात्मे के लिए कैंप कायम किए जाएंगे। 26 मकामात पर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में बेहतरी के इकदामात की मंजूरी दी गई। केनाल रोड हरबंसपुरा और जल्लो के दरमियान प्रोटेक्टेड यूटर्न्स बनाने की मंजूरी दी गई। जोहर टाउन के हॉकी स्टेडियम का इंतजाम निजी शोबे के सबूत करने के लिए जरूरी इकदामात की मंजूरी, जबकि टीपा के लिए प्रमोशन कमेटियों की 80 से 9 तश्कील की मंजूरी दी गई। पंजाब सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी को लाहौर ग्लोबल विलेज लीज पर देने की मंजूरी दी गई। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के दायराकार में वाक़े गैर कानूनी तौर पर जमीन के कमर्शियल इस्तेमाल पर जुर्माने आयद करने की मंजूरी, जबकि लाहौर की 9 सड़कों की कमर्शलाइजेशन के लिए कंसल्टेंट सर्विसेज हासिल करने की मंजूरी दे दी गई। ट्रांसपोर्टेशन जोन में पेट्रोल पंप, फ्रेट टर्मिनल की इजाजत के लिए एलडीए यूज रूल 2020 में तरमीम की मंजूरी भी दी गई। कल भी तमाम मार्केटें 3 बजे के बाद खोली जाएंगी। डिप्टी कमिश्नर लाहौर कहते हैं कि तारीखी माल रोड पर इतवार के रोज ट्रैफिक को मुकम्मल बंद किया जाएगा। इतवार के रोज माल रोड पर सिर्फ साइकिल सवार सफर करेंगे। इतवार को 5 बजे के बाद माल रोड को ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। इन मंथ्स में काफ़ी इशू आता है इस दफ़ा सब्सिक्वेंटली, क्योंकि बारिश भी लिमिटेड हुई है, तो उसकी वजह से एक जो AQI है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। तो इसीलिए अब ये 3 दिन की इंटरवेंशन जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से इन प्लेस हुई थी, कि जिसके अंदर जो हमारे पीक टाइम्स हैं उसमें ट्रैफिक स्टैगर करने के लिए एक्शन लिया गया कि मार्केट्स को, ऑफिस को, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स को बंद किया गया है वीकेंड के ऊपर, और फुली जो मार्केट्स वगैरह उनको 3 बजे के बाद खुलने का इसलिए कहा गया है क्योंकि सुबह के वक्त इस वक्त पीक टाइम में ज़्यादा इशू क्रिएट हो रहा होता है, तो उस ट्रैफिक फ्लो को ख़त्म करने के लिए वर्किंग हुई थी। इसी तरह तीसरे स्टेप में हमारा, क्योंकि साइकिलिंग के ऊपर ऑलरेडी काफ़ी वर्किंग हो रही है कि वीकली बेसिस पे संडेज़ को हम फैमिली इवेंट्स वगैरह डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस उसको प्लेस इन करती हैं। इस दफ़ा संडे को जो है MCL की तरफ से और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से भी साइकिलिंग इवेंट होगा, और स्पेसिफिकली संडे को मॉल रोड को व्हीकल फ्री करने का कॉन्सेप्ट लाया जा रहा है, कि ताकि सुबह से 5 बजे तक कोई व्हीकल मूवमेंट मॉल रोड पे ना हो और उसको ओपन टू पेडेस्ट्रियन प्लस साइकिलिस्ट वो किया जाए। तो इसमें डिफरेंट ऑब्वियसली इंटरवेंशंस हैं, जिसमें हेल्दी लाइफस्टाइल्स को टेकअप करना, और सेकेंडली जो इरिटेंट्स हैं बेसिकली स्मॉल लिमिट करना, उसके ऊपर वर्क। शहर में डेंगू के हमले जारी। 24 घंटे में वायरस के 85 नए मरीज रिपोर्ट। 99 मरीज बदस्तूर अस्पतालों में जेर इलाज। शहर में मच्छरों की अफजाइश न थम सकी। मजीद 425 मकामात से लार्वा बरामद करके तलब कर दिया गया है।
شہر بھر میں ڈینگی حملوں کا سلسلہ جاری ہے 24 گھنٹے میں وائرس کے 85 نئے مریض رپورٹ ہوئے 99 مریض بدستور ہسپتالوں میں زیر علاج شہر میں مچھروں کی افزائش تھم نہ سکی پنجاب حکومت کی شعبہ صحت میں اصلاحات کا عمل جاری ہے ٹیچنگ ہسپتالوں میں ری ویمپنگ کے ساتھ روایتی پرچی سسٹم بھی ختم ہوگا مریضوں کے علاج معالجے کا کمپیوٹرائزڈ سسٹم متعارف کروایا جائے گا پنجاب کی جانب سے صحت کے شعبے میں اصلاحات کا عمل جاری ہے ٹیچنگ ہسپتالوں کی ری ویمپنگ کے ساتھ مریضوں اور علاج معالجے کا نظام کمپیوٹرائزڈ کیا جائے گا اور روایتی پرچی سسٹم کا خاتمہ کر دیا جائے گا ٹیچنگ ہسپتالوں میں مریضوں کو ان کی باری پر علاج کی سہولت کے لیے کیو مینجمنٹ سسٹم رائج ہوگا ہاسپٹل مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم اور کیو مینجمنٹ پر 40 کروڑ روپے سے زائد خرچ ہوں گے ڈیجیٹل سسٹم متعارف کروانے سے مریضوں کو خواری سے بچایا جا سکے گا اور علاج کی فراہمی یقینی بنائی جا سکے گی پی آئی اے 23 کروڑ روپے کی لیسکو کی نادہندہ نکلی سروسز میو ہسپتال نے بھی کروڑوں روپے دبا لیے پنجاب یونیورسٹی ڈسٹرکٹ جیل اور ایل ڈی اے نے بھی واجبات ادا نہیں کیے واسا ٹی ایم اے داتا ٹاؤن اور سمن آباد ٹاؤن بھی واجبات جمع کرانے میں ناکام واسا سیوریج پمپنگ اسٹیشن کھوکھر روڈ شاد باغ 13 کروڑ روپے سے زائد کا نادہندہ ہے جبکہ ایم ایس سروسز ہاسپٹل کے دفتر کے ذمہ بھی 13 کروڑ روپے سے زائد کے واجبات ہیں اسی طرح سینئر میکینیکل انجینئر واسا شاد باغ بند روڈ 11 کروڑ روپے ٹی ایم اے داتا گنج بخش 11 کروڑ روپے ڈائریکٹر آپریشن نارتھ ایل ڈی اے ڈسپوزل اسٹیشن تاج لاہور لیسکو کا 10 کروڑ روپے کا نادہندہ ہے واسا سیوریج پمپنگ اسٹیشن نواں کوٹ 7 کروڑ روپے میو ہسپتال کا آئی وارڈ 7 کروڑ روپے ٹی ایم او داتا گنج بخش ٹاؤن مین بازار نوری بلڈنگ 7 کروڑ روپے سے زائد کا نادہندہ ہے ٹی ایم او سمن آباد اتحاد کالونی روڈ 6 کروڑ روپے پنجاب یونیورسٹی نیو کیمپس بھی لیسکو کا 6 کروڑ روپے سے زائد کا نادہندہ ہے ایل ڈی اے سٹی منصوبے کے الاٹیوں کو آئندہ ماہ پلاٹوں کے قبضے کے آغاز کرنے کا اعلان کھٹائی میں پڑنے کا امکان قبضہ لیٹر فیس ٹی او آر اور پوزیشن کے آغاز کی باقاعدہ منظوری فائنل نہ کی جا سکی رائے کے مطابق ایل ڈی اے سٹی ڈائریکٹوریٹ ڈی جی ایل ڈی اے کو حقائق کے منافی بریفنگ دینے میں مشغول ہیں ایل ڈی اے سٹی میں 9 سال بعد صرف نیپرا سے این او سی ملا ہے جبکہ تنصیبات باقی ہیں ایل ڈی اے سٹی کا رجسٹریشن بھی بننا اور الیکٹریفیکیشن کا کام بھی ہونا باقی ہے ایل ڈی اے سٹی میں نکاسی اور فراہمی آب کی سہولیات بھی نہ ہونے کے برابر ہیں ایل ڈی اے سٹی کے 3 گیٹس میں سے ایک بھی تعمیر نہیں کیا جا سکا ایل ڈی اے سٹی منصوبے میں پلانٹیشن کا نام و نشان تک نہیں ہے ایل ڈی اے سٹی ڈائریکٹوریٹ کے جمع تقسیم پر حکام نے آئندہ ماہ سی بلاک کی پوزیشن کا اعلان کر رکھا ہے 2 ماہ قبل لازمی ایکوزیشن کے نوٹیفکیشن کے باوجود اراضی ایکوائر کرنے میں بھی ناکامی کا سامنا ہے ذرائع کے مطابق ایل ڈی اے سٹی میں سال ہر سال سے بیٹھے عملے کو تبدیل نہ کرنا بھی ناکامی کا ایک سبب ہے ایل ڈی اے سٹی میں 15,000 سے زائد عام شہریوں کی جمع پونجی داؤ پر لگ چکی ہے وزیر اعلیٰ پنجاب بارہا منصوبے کو تیز کرنے اور حقداروں کو ان کا حق دینے کی ہدایت کر چکے ہیں سرکاری اسکولوں میں کام کرنے والے لیب اٹینڈنٹس کی اپ گریڈیشن کا معاملہ فائنانس ڈپارٹمنٹ پنجاب سے اسمبلی کی منظوری کے باوجود اپ گریڈیشن نہ ہو سکی فائنانس ڈپارٹمنٹ پنجاب نے لیب اٹینڈنٹس کی اپ گریڈیشن کی سمری منظور کر کے پنجاب حکومت کو بھجوائی تھی اپ گریڈیشن کی سمری کئی ماہ گزرنے کے باوجود منظور نہ ہو سکی اپ گریڈیشن نہ ہونے سے لیب اٹینڈنٹس میں تشویش کی لہر دوڑ گئی لیب اٹینڈنٹس نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے اپ گریڈیشن کی سمری جلد سے جلد منظور کرنے کا مطالبہ کر دیا پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں میں 7,300 سے زائد لیب اٹینڈنٹ کام کر رہے ہیں لاہور سمیت پنجاب بھر میں بہتر مانیٹرنگ اور کرائم کنٹرول ٹریفک مینجمنٹ سمیت 18 سروسز کے لیے پاسبان سینٹرز کے قیام کا فیصلہ کیا گیا ہے پاسبان سینٹرز کے ذریعے کرائم مانیٹرنگ ٹریفک مینجمنٹ 15 کال رسپونڈ کرائم سین خدمت مراکز سمیت 18 سروسز دیکھی جائیں گی پاسبان سینٹرز کی کارکردگی کی خصوصی سینٹر لائنز ڈی مانیٹرنگ کر کے رینکنگ بھی کی جائے گی حکومت سے منظوری کے بعد تمام شہروں میں سسٹم کو لانچ کر دیا جائے گا آئی جی پنجاب کی بھجوائی گئی سمری پر کیبنٹ نے منظوری دے دی پولیس کے پاسبان سینٹرز کے ذریعے چھوٹے شہروں میں بہتر مانیٹرنگ کے لیے ایک چھت تلے تمام شعبوں کے افسران اور اہلکار موجود ہوں گے پولیس حکام کا کہنا ہے پاسبان سینٹرز میں تعیناتیوں کے لیے ٹیلی کمیونیکیشن ٹریفک پی ایچ پی میں دیگر یونٹس کی 3491 سیٹس ختم کر دی ہیں 487 وائرلیس آپریٹرز ہیں 2317 کانسٹیبلز 181 ہیڈ کانسٹیبلز اور 506 سب انسپیکٹرز کی سیٹیں ختم کی گئی ہیں ان ختم کی گئی سیٹس کے متبادل اے ایس آئی سے ایس پی تک کی 2112 نئی سیٹس تخلیق کی گئی ہیں سیٹس کا تنخواہوں کی قیمت میں ماہانہ خرچہ 2 ارب 40 کروڑ ہے پاسبان سینٹرز کی ورکنگ سے پولیس کی کارکردگی ایک کلک پر سامنے آ جائے گی ڈیفنس کار حادثے کی ایف آئی آر میں دہشت گردی کی دفعات کا اضافہ ٹھوس شواہد کی بنا پر کیا گیا ایس ایس پی انویسٹیگیشن کی پریس کانفرنس انگریڈینٹس ہیں وہ لاء میں آپ جب دیکھتے ہیں تو یہ ایک
پروسیس آف ایولیوشن ہوتا ہے اور ایک کیس کے مطابقت سے اس میں ہم 780 اس لیے لگائے گی کہ ایک ہی گھر کے 6 افراد جو جب فوت ہوئے تو اس ایریا میں ایک تو بہت زیادہ ایک خوف و ہراسی پھیلا، ایک اس بندے کی جو اوپر جو گزری ہے. آئی تھنک آئی ہیو میٹ ہم اینڈ آئی ہیو سین ہم جو اس پہ گزری ہے. ہم لوگ اس پہ بلکہ ابھی کورٹ میں بھی یہ میٹر چل رہا ہے کہ ایسے مقدمات جس میں اس طرح سے ڈیتھ ہو جائے کسی کی، اتنے لوگوں کی، اس کو کیا خالی 279 میں چلان کیا جا سکتا ہے؟ اٹس اے بگ ڈبیٹ اینڈ آئی تھنک اٹ از بینگ ڈسکسڈ ان دا کورٹ ایز ویل. سو ہمیں یہ کورٹ کے فیصلے کا انتظار کرنا چاہیے. اس پہ ایک ڈیٹیل ججمنٹ آنی ہے، وہ جج صاحب نے جیسے کہا ہے. ڈینٹل ٹیسٹ ہوا ہے، اس کی رپورٹ ابھی آنا باقی ہے، کل ہی ہوا ہے. 5 دن کا مزید ریمانڈ ہم نے لے لیا ہے. اس پہ ڈینٹل ٹیسٹ کے علاوہ بون آسیفیکیشن ٹیسٹ، اس کا پولیگرافک ٹیسٹ ہونا ہے اور فوٹوگرامیٹری ٹیسٹ ہونا ہے. یہ ابھی اس نیکسٹ 5 ڈیز کے جو ریمانڈ میں ہے، وی آر پلاننگ ٹو ڈو دیٹ ان دوز. لاہور ہائی کورٹ کا گرین بیلٹس پر رکاوٹیں ہٹانے اور خلاف ورزی کرنے والوں کو جرمانے کے حکم پر عمل درآمد کا حکم. انڈسٹری یونٹ ڈی سیل کرنے پر محکمہ ماحولیات کے 2 افسران کے خلاف کارروائی کا حکم. جسر شاہد کریم نے سموگ سے متعلق کیس کی سماعت کی. ڈی جی ماحولیات ظہیر عباس ملک سمیت دیگر افسران پیش ہوئے. جسر شاہد کریم نے ڈی جی ماحولیات کی رپورٹ پر عدم اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا، عدالت آپ کی رپورٹ سے مطمئن نہیں. اگر آپ کے محکمے کے لوگ کام میں گڑبڑ یا غفلت کر رہے ہیں تو اس کے آپ ذمہ دار ہیں. اٹارنی جنرل اسد علی باجوہ نے سماعت کے حوالے سے سٹی 42 سے گفتگو کی. عدالت کا بنیادی مقصد ہے وہ یہ ہے کہ سموگ کا تدارک کس طرح کرنا ہے اور اس کے سورس کو، جو پرماننٹ سورس بنا ہوا ہے لاہور میں سموگ کا، اس کو کس طرح اوورکم کیا جا سکتا ہے. جس پہ پرائم آج جو بات ہوئی وہ ڈی جی ماحولیات ان پرسن پیش ہوئے. انہوں نے کچھ اپنے جو میئرز لیے گئے ہیں اس میں کورٹ کو بریف کیا، لیکن کورٹ اس سے اتفاق نہیں کرتی کیونکہ یہ جتنی کارروائی کی گئی ہے یہ اس میں عدالت کی طرف سے پچھلے 3-4 سال کی مسلسل محنت ہے، جس میں ہفتے میں 2 دفعہ سماعت ہوتی ہے. عدالتی استفسار پر ممبر ماحولیاتی کمیشن سید کمال حیدر نے کہا کہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ماحولیات علی عمران اور ڈی او وسیم چیمہ سیل انڈسٹریز کو ڈی سیل کروانے کے ذمہ دار ہیں. فاضل جج نے حکم دیا کہ دونوں افسران کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کی جائے. جسٹس شاہد کریم نے حکم دیا کہ گھروں میں گاڑیاں دھونے والوں کے خلاف بھی کارروائی یقینی بنائی جائے. پولیس مقررہ وقت کے بعد کھلے رہنے والے کیفیٹیریاز کے خلاف کارروائی کرے. خلاف ورزی پر سیل کیے گئے کیفے عدالتی آرڈرز تک ڈی سیل نہ کیے جائیں. ڈول فون والے اور کچھ نہیں کرتے تو یہی کریں کہ گاڑیاں دھونے والوں کی تصویر ہی اتار لیں. عدالت نے گرین بیلٹ پر رکاوٹیں ہٹانے اور گرین بیلٹ پر کھڑی گاڑیوں کو جرمانے کرنے کے حکم پر عمل درآمد کی ہدایت کی. کیمرہ محمد عباس بٹ کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42. یو اے ای نے جنگ کے علاقے گلاب والا میں بنایا گیا ہسپتال پنجاب حکومت کے سپرد کر دیا. یو اے ای اور محکمہ صحت پنجاب کے درمیان ہسپتال کی سپردگی کے حوالے سے معاہدہ. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی اور متحدہ عرب امارات کے سفیر کے درمیان ملاقات میں مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا ہے. یو اے ای نے جنگ کے علاقے گلاب والا میں بنایا گیا گائنی ہسپتال پنجاب حکومت کے سپرد کر دیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی بھی اس موقع پر موجود تھے. متحدہ عرب امارات کے سفیر حماد عبید ابراہیم، سیکریٹری صحت علی جان نے معاہدے پر دستخط کیے. ہسپتال کی عمارت متحدہ عرب امارات کی حکومت نے بنائی. اب معاہدے کے تحت یہ عمارت محکمہ صحت پنجاب کے سپرد کر دی گئی ہے. شہباز شریف سے سینئر پارٹی رہنماؤں اور سابق اراکین اسمبلی، سابق پارٹی ٹکٹ ہولڈرز کی ملاقاتیں، تنظیمی امور اور انتخابات کی تیاریوں پر تبادلہ خیال کیا گیا. ماڈل ٹاؤن میں سابق وزیر اعظم سے خواجہ سعد رفیق، رانا ثناء اللہ، سردار ایاز صادق، راجہ ریاض، سردار اویس خان لغاری اور نواب شیر نے ملاقات کی. دوست محمد مزار اور عطا اللہ تارڑ، کیسر احمد شیخ اور سید جاوید حسنین شاہ نے بھی پارٹی صدر سے الگ الگ ملاقات کی. اس موقع پر سابق وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ یہ نواز شریف کی قیادت میں پاکستان کی معاشی خود انحصاری کا خواب حقیقت بنائیں گے. صوبائی کابینہ کی قائمہ کمیٹی برائے امور قانون سازی اور پرائیویٹائزیشن کا اجلاس کالج روڈ کا نام تبدیل کر کے پروفیسر ڈاکٹر حسن سہیل مراد شہید روڈ رکھنے کی منظوری دے دی گئی ہے. صوبائی وزیر بیرسٹر سید اصفر علی ناصر کی زیر صدارت نگران کابینہ کی قائمہ کمیٹی برائے امور قانون سازی اور پرائیویٹائزیشن کا 11واں اجلاس کا انعقاد کیا گیا. اجلاس میں صوبائی وزیر منصور قادر اور بلال افضل نے شرکت کی. کالج روڈ کا نام تبدیل کر کے پروفیسر ڈاکٹر حسن سہیل مراد شہید روڈ رکھنے کی منظوری دی گئی ہے. اجلاس میں ایس ایم بی آر، سیکریٹری ریگولیشن، سیکریٹری اطلاعات، سیکریٹری لا اور دیگر نے بھی شرکت کی. صوبائی وزیر ماحولیات بلال افضل کا والٹن ایئرپورٹ کا دورہ. شہر میں مصنوعی بارش کی تیاری کے حوالے سے کھڑے
हवाई जहाज़ों का मुआयना किया। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा और सेक्रेटरी माहौलियात राशिद कमालुर रहमान भी सूबाई वजीर के हमरा थे। सूबाई वजीर माहौलियात ने कहा कि वजीर आला पंजाब की हदायत पर लाहौर में मसनूई बारिश की तैयारियों के हवाले से वाल्टन एयरपोर्ट खड़े हुए हवाई जहाज़ों का मुआयना किया ताकि इन जहाज़ों की मसनूई बारिश के लिहाज से ऑपरेशनल कंडीशन के बारे में देखा जा सके। बिलाल अफसल ने कहा कि ये जहाज़ मसनूई बारिश के लिए छोटे हैं, जबकि लाहौर के वसी इलाके में मसनूई बारिश बरसाने के लिए बड़े जहाज़ किराए पर लेने के लिए बाहर के ममालिक और कंपनियों से बातचीत की जा सकती है। कमिश्नर और डीजी मोहम्मद अली रंधावा का केवलटी अंडरपास का दौरा। केवलटी अंडरपास के फिनिशिंग वर्क का जायजा लिया। चीफ इंजीनियर एलडीए इसरार सईद, कॉन्ट्रैक्टर और प्रोजेक्ट टीम ने ब्रीफिंग दी। कमिश्नर और डीजी एलडीए ने कहा कि केवलटी अंडरपास को वजीर आला पंजाब की दी गई डेडलाइन के मुताबिक खोला जा रहा है। कमिश्नर को ब्रीफिंग में बताया गया कि अंडरपास की फिनिशिंग आखिरी मराहिल में दाखिल बेअक वक्त तमाम पहलुओं पर काम जारी है, जबकि केवलटी अंडरपास का एनजे बैरियर मुकम्मल कर लिया गया है और कर्ब स्टोन भी मुकम्मल कर लिए गए हैं। अंडरपास के बैरल्स और दीवारों पर फिनिशिंग और ब्यूटिफिकेशन का काम दिन रात जारी है। चीनी वफ्द का शाही किला और बादशाही मस्जिद का दौरा, तारीखी मुकामात की सैर। चीनी बाशिंदों की जानिब से लाहौर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे। मेहमान नवाजी से खुश। सिक्योरिटी गार्ड्स की जानिब से खातून चीनी बाशिंदों को स्कार्फ भी पेश किए गए। ने शाही किला और बादशाही मस्जिद का दौरा किया, तारीखी मकामात के मुख्तलिफ हिस्सों का नजारा किया। वफद में 130 से जायद चीनी बाशिंदे शामिल थे। मेहमानों ने लाहौर और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाकर पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार किया। चीनी मेहमानों का कहना था कि हम मुस्तकबिल में पाक चाइना दोस्ती के लिए पुरअज़म हैं। हमेशा की तरह हमारा साथ लाजवाल है और उम्मीद करते हैं कि मुस्तकबिल में भी हमारा साथ यूं ही कायम और दायम रहेगा। This time is our first time to visit Pakistan. We are very deep impressive for the hospitality from the Pakistan peoples. I think very good, and first visit Pakistan, I'm very good and very warmly. वफद में शामिल चीनी खवातीन को बादशाही मस्जिद में दाखिल होने से खूबसूरत सकाफ पेश किए गए। चीनी मेहमान तारीखी मकामात से खूब मुतासिर हुए, साथ ही पाकिस्तानियों की मेहमान नवाजी की तारीफ किए बगैर ना रह सके। कैमरामैन अबूबकर शान के साथ अक्सर सजाद, सिटी 42 लाहौर। अल-खिदमत फाउंडेशन और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के इश्तिराक से इंसदाद तंबाकूनोशी मुहिम शुरू हो गई। मुहिम की इफ्तिताही तकरीब अल-खिदमत कॉम्प्लेक्स में मुनक्कद हुई। पाकिस्तान में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के नुमाइंदा डॉक्टर पालीथा माहीपाला ने शिरकत की। सदर अल-खिदमत फाउंडेशन प्रोफेसर डॉक्टर हफीजुर रहमान भी शरीक हुए। खिदमत फाउंडेशन और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के इश्तराक से इंसदाद तंबाकूनोशी मुहिम की इफ्तिताही तकरीब अल-खिदमत कॉम्प्लेक्स में मुनक्किद हुई। सदर अल-खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान प्रोफेसर डॉक्टर हफीजुर रहमान, WHO के नुमाइंदे डॉक्टर पालीथा महिपाला ने शिरकत की। सेक्रेटरी जनरल सईद वकास जाफरी, चेयरमैन अल-खिदमत हेल्थ फाउंडेशन प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद जाहिद लतीफ समेत दीगर जिम्मेदारान भी शरीक हुए। प्रोफेसर डॉक्टर हफीजुर रहमान का कहना था, हर 6 सेकंड में तंबाकूनोशी के बाइस एक शख्स मौत के मुंह में जा रहा है। WHO के साथ हमारा एक एग्रीमेंट साइन हुआ था मुख्तलिफ एरियाज़ के लिए, और उनमें से एक स्मोक फ्री पाकिस्तान है। उसके ऊपर आज ये एक डिक्लेरेशन हमने साइन किया है, और अल-खिदमत फाउंडेशन के तमाम ऑफिसेस, तमाम हॉस्पिटल्स, तमाम ऑर्फनेजेस और भी जितने इंस्टीट्यूशंस हैं, स्कूल्स हैं, वो सब स्मोक फ्री होंगे, और हम कमिटेड हैं इस काम के लिए। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के नुमाइंदे डॉक्टर पालीथा महिपाला का कहना था, अल-खिदमत फाउंडेशन के मुआशरे के लिए खिदमात नाकाबिले फरामोश हैं। This is a joint venture started with Al-Khidmat Foundation and World Health Organization to ensure that our premises are smoke free. So as we know, smoke or tobacco causes so much of deaths across the world and including Pakistan. शुरका का कहना था, मुहिम हेल्थ के मसाइल को कम करने में मदद देगी और मुस्तकबिल में मजीद अफराद को मंशियात का आदी होने से बचाएगी। कैमरामैन अबूबकर शान के साथ अक्सर सजाद, सिटी 42। रावी एक्सचेंज की जानिब से बड़ी जीत की शानदार रवायत दूसरे लकी ड्रॉ प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। चेयरमैन रावी ग्रुप शेख अलाउद्दीन ने खुसूसी शिरकत की और शुरका में इनामात तकसीम किए। इनेकाद हेड ऑफिस रावे एक्सचेंज मिंट गुरमी रोड पर किया गया। पंजाब भर से रावे एक्सचेंज के कस्टमर्स को लकी ड्रॉ के जरिए 21 मोटरसाइकिल और 2 गाड़ियां दी गईं। इस मौके पर चेयरमैन रावी ग्रुप शेख अलाउद्दीन का कहना था कि पाकिस्तान में लीगल तरीके से बैरून मुल्क से आने वाले पैसों की बहुत अहमियत है। अगली बार रावे एक्सचेंज की जानिब से 1 करोड़ की खुर्रा अंदाजी की जाएगी। एक बात का ऐलान कर रहा हूँ कि नया जो अब हमने इनाम रखना है वो कम से कम 1 करोड़ रुपए का होगा।
1 करोड़ रुपए का इंशाल्लाह ताला रावी एक्सचेंज अब इनाम देगी। रावी एक्सचेंज की लकी ड्रॉ में इनाम जीतने वालों ने फैमिलीज के हमरा शिरकत की, जबकि इस मौके पर लकी ड्रॉ में गाड़ियां जीतने वाले कस्टमर्स का कहना था कि रावी एक्सचेंज की जानिब से इनाम हासिल करने पर बेहद खुश हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं अफजाबाद से आई हूँ और बड़ी खुशी हुई है मुझे कि मेरा ये इनाम निकला है। रावी एक्सचेंज वालों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं उधर गया 70 पाउंड चेंज करवाए और जो है ना मेरी फैमिली भी बाहर होती है, उन्होंने पैसे भेजते करते रहते हैं, उनकी मैंने हेल्प की थी। उधर गया मैंने पैसे 70 पाउंड चेंज करवाए, उस पे मेरा इनाम निकल आया। रावी एक्सचेंज का मुल्क भर में 72 से ज्यादा शहरों में नेटवर्क मौजूद है, जो कस्टमर्स को बैरून मुल्क पैसे भेजने और हासिल करने में अपना किरदार अदा कर रहा है। कैमरामैन मोहम्मद जमील, कैमरा दिलावर न्याजी, सिटी 42 लाहौर। इंपीरियल कॉलेज ऑफ बिजनेस स्टडीज़ और HEC के इश्तराक से इंपीरियल कॉलेज के निसाब की तकरीब रुनुमाई, इम्तियाज़ गिलानी, गफूर अहमद, डॉक्टर शगुफ्ता नाज की शिरकत। शुरका ने इदारे की काविशों को सराहा। इंपीरियल कॉलेज ऑफ बिजनेस स्टडीज और HEC के इश्तराक से इंपीरियल कॉलेज ऑफ बिजनेस स्टडीज के निसाब की तकरीब रुनुमाई का इनेकाद किया गया। शाहकाम चौक कैंपस ICBS में बैचलर ऑफ गारमेंट्स इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी के निसाब की तकरीब रुनुमाई हुई। तकरीब में चेयरमैन नेशनल टेक्नोलॉजी काउंसिल इम्तियाज गिलानी, डायरेक्टर रीजनल सेंटर हायर एजुकेशन कमीशन गफूर अहमद, प्रोफेसर डॉक्टर शगुफ्ता नाज ने शिरकत की। ये करिकुलम जो सिडनी अकॉर्ड है, जो हमारे टेक्नोलॉजी को ग्लोबली रेगुलेट करता है, ये सिडनी अकॉर्ड के जो प्रोटोकॉल्स हैं उनके ऐन मुताबिक है। इसमें वो ये नहीं कहते कि आप फलां कोर्स पढ़ाएं, वो ये कहते हैं कि जब आप कोर्स पढ़ाएं उस कोर्स में कि लर्निंग आउटकम्स क्या होंगे, वो हमने इसमें डिफाइन कर दिए। डायरेक्टर रीजनल सेंटर हायर एजुकेशन कमीशन गफूर अहमद ने कहा, इंपीरियल कॉलेज ऑफ बिजनेस स्टडीज आने वाले वक्त में बहुत तरक्की करेगा। देखें, इसमें आपको पता पूरी दुनिया टेक्नोलॉजी पे चल रही है, तो मैं तो खुद बड़ा दाई हूँ कि टेक्नोलॉजी की एजुकेशन होनी चाहिए। जनरल एजुकेशन बहुत हो चुकी, बाबू बहुत बन गए हैं। हमें चाहिए कोई ऐसी स्किल बेस एजुकेशन हो जो इंटरनेशनल मार्केट में भी कम्पीट करे, और हमारे मुल्क को भी इसकी ज़रूरत है। डॉक्टर शगुफ्ता नाज का कहना था, ज्यादा से ज्यादा टेक्नोलॉजी स्किल्स सीख कर मुल्क की तरक्की में हिस्सा डाला जा सकता है। देखें जी, बड़े अच्छे बाद आपको पता है पाकिस्तान को बने हुए इतने साल 75-76 ईयर हो चुके हैं, तो आज हमारे जो सीनियर्स हैं उनको इस चीज़ का एहसास हुआ है कि हमारे करिकुलम में हैंड्स ऑन ट्रेनिंग जो है वो एडअप होना चाहिए, और ये बहुत अच्छी एक एफर्ट है। तकरीब में फैकल्टी मेंबरान और तुलबा ने कसीर तादाद में शिरकत की। तकरीब के अख्ताम पर मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज से आए प्रोफेसर्स को सीनियर से नवाजा गया। कैमरामैन साकिब भट्ट के हमरा फातिमा खान, सिटी 42। नेशनल बास्केटबॉल चैंपियनशिप का ताज पाकिस्तान वापडा के नाम। फाइनल में पाकिस्तान वापडा और पाक आर्मी के दरमियान एसाब शिकन मुकाबला हुआ। GCU में मुनक्दा नेशनल बास्केटबॉल चैंपियनशिप का फाइनल पाकिस्तान वापडा और पाक आर्मी के दरमियान खेला गया। दोनों टीमों ने एक दूसरे को जेर करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया। दिलचस्प मुकाबले के बाद पाकिस्तान वापडा ने पाक आर्मी को 70 के मुकाबले में 73 पॉइंट से शिकस्त दी। फाइनल से कबल तीसरी पोजीशन के लिए खेले गए मैच में एयरफोर्स ने लाहौर डिवीजन के खिलाफ कामयाबी हासिल की। इख्तितामी तकरीब के मौके पर DD स्पोर्ट्स पंजाब डॉक्टर आसिफ तोफैल ने खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है।